करते हैं, एक एक चीज की हमें अमाउंट पता होती है, हमें सारे ट्रेंड्स पता होते हैं। यहाँ पर आके हमें क्या हो जाता है, अल्लाह बता रहा है कि दुनिया की जिंदगी है ही नहीं असल जिंदगी, तुमने रहना ही आखिरत में जाके, तो उधर का बैंक बैलेंस क्रिएट करो। यहाँ पर आके हमें पता नहीं क्या हो जाता है। इसलिए अल्लाह की इस नसीहत पर अमल करें, तफक्कुर और तदब्बर करने वाले बने। अब मैंने आपको बता दिया, यूथ हु डू तफक्कुर एंड तदब्बर, they will always make intelligent decisions, where to spend, how to spend, they will not be foolish। मैंने बहुत foolish mistakes की अपनी यूथ में, मैं आपको सिंसियरली बता रहा हूँ, और मैं हैरान हूं कि मेरे पेरेंट्स जो हैं उनमें इतनी पेशेंस थी कि उन्होंने मुझ जैसी यूथ को बर्दाश्त किया। अब मुझे हंसी आती है अपनी बातों पे, इसलिए आई अंडरस्टैंड आप लोगों को फन करना है, गेमिंग करनी है, इट्स ओके, आप लोग करें, बिल्कुल करें, लेकिन प्लीज मेक स्मार्ट डिसीजंस इन लाइफ। ट्राई टू थिंक, यार मैं पैसे तो जाया नहीं कर रहा, मैं टाइम तो जाया नहीं कर रहा हूँ, कहीं मैं गलत साइड की तरफ तो नहीं जा रहा हूँ। तदब्बर करने वाले बने, तफक्कुर करने वाले बने, गौर व फिक्र करने वाले बने, और टाइम दिया करें अपने आप को। ईमान आपका बहुत बढ़ेगा, तफक्कुर और तदब्बर करें, अपने आप को अकेला टाइम दिया करें। एंड लास्ट पॉइंट इज जिक्र ऑफ अल्लाह। इन ऑर्डर टू इंक्रीज योर ईमान यू रियली नीड टू डू जिक्र ऑफ अल्लाह। और उसकी हदीस क्या है? Ibn Umar reported the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, do not speak too much without mentioning Allah, verily talking too much without remembering Allah hardens the heart। इसलिए गपशप लगाएं, लेकिन इतनी नहीं कि दिल सख्त हो जाए, बातें करें लेकिन इतनी नहीं कि दिल सख्त हो जाए, अल्लाह को भी याद करें। और याद करने के वाले से बहुत से जरिए देखें, नमाज के बाद 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 33 बार अल्लाह अकबर, ये तस्बीह तो है ही। इसी तरह नमाज के बाद अज़कार हैं, फिर सुभान अल्लाह व बिहम्दी, सुभान अल्लाह अज़ीम अल्लाह को बहुत पसंद है। इस तरह दुरूद शरीफ अल्लाह को बहुत पसंद है, दुरूद इब्राहिमी जो है। तो बहुत से जिक्र अज़कार मेंशन है, फिर सुबह और शाम के अज़कार भी हैं। इसलिए अपनी टंग को मॉइस्ट रखें, अदरवाइज हार्ट हार्ड हो जाएगा। जब दिल हार्ड हो जाएगा तो फिर कुछ करने का दिल नहीं करेगा। और जब आप जिक्र शुरू में करेंगे ना, तो आपको बड़ी रेजिस्टेंस आएगी अंदर से। उसकी भी मैं वजह बता देता हूँ, आपका दिल ही नहीं करेगा अल्लाह का नाम लेने का, जो सच बात है शुरू में। क्योंकि जब एक बर्तन पे जंग लगाओ और उस बर्तन को जब मांजने लगे तो बड़ा जोर लगा के मांजना पड़ता है, तो बर्तन को दर्द होता है। अगर बर्तन लिविंग बीइंग होता है उसको दर्द हो रहा होता है, इसलिए रेजिस्टेंस आएगी, क्योंकि दिल अभी एक्सेप्ट नहीं कर रहा जिक्र ऑफ अल्लाह। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करेगा, वो कालक धुलेगी पहले, वो दाग उतरेगा पहले। अब पहले मांजना पड़ेगा आपको, दिल को फोर्स करना पड़ेगा जिक्र करने के लिए और नमाज पढ़ने के लिए। फर्स्ट यू हैव टू फोर्स, देन इट विल बिकम अ हैबिट, एंड द थर्ड स्टेज इट विल बिकम अ रिलीफ एंड अ जॉय। ओके, लेकिन कुछ लोग डायरेक्ट जॉय की तरफ जाते हैं, वो ब्लेस्ड लोग होते हैं जिनको अल्लाह के जिक्र से डायरेक्टली सुकून मिल जाता है। तो बी अमंग्स दोस्त। तो इसलिए मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सहाबी ने कहा, मैसेंजर ऑफ अल्लाह, द लॉज ऑफ इस्लाम आर टू मैनी फॉर मी। अल्लाह के रसूल, इस्लामिक लॉज बहुत ज्यादा है, मैं किस किस पे अमल करूं? टेल मी समथिंग आई कैन होल्ड ऑन टू। कोई ऐसा अमल बताएं कि मैं करता रहूं, चलते फिरते करूं। तो मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, ला यजालु लिसानुका रतबन मिन जिक्रिल्लाह, कीप योर टंग मॉइस्ट विद द जिक्र ऑफ अल्लाह। चलते फिरते अब देख लें हमारे पास कितनी अपॉर्चुनिटीज आती हैं। ट्रैफिक सिग्नल पे हम रुकते हैं तब जिक्र हो सकता है, गाड़ी चलाते हुए जिक्र हो सकता है, किसी वर्क प्लेस पे जाते हुए, कोई फारिग टाइम है तब जिक्र हो सकता है। बहुत से टाइम है जिक्र करने के, और उसके बेनिफिट्स चेक करें आप कितने, आपके सोल पे, आपकी जो है माइंडसेट पे। एंड दिस हदीस, इब्न अब्बास रिपोर्टेड, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, हूएवर इंक्रीजेस हिज प्रेयर्स फॉर फॉरगिवनेस, यानी इस्तिगफार करेगा, अल्लाह विल ग्रांट हिम रिलीफ फ्रॉम एवरी वरी, अ वे आउट फ्रॉम एवरी हार्डशिप, एंड प्रोवाइड फ्रॉम हिम इन वेज ही डज नॉट एक्सपेक्ट। जो बंदा इस्तिगफार बहुत करता है, अस्तगफिरुल्लाह तूबू इलैह, एक ये, या सिंपल अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह के नबी 100 बार करते थे दिन में, हालांकि उनके गुनाह माफ थे फिर भी। जो बंदा अल्लाह से इस्तिगफार बहुत ज्यादा करता है, अल्लाह ताला उसे हर डिस्ट्रेस से रिलीफ देगा, अल्लाह हर हार्डशिप से उसके लिए रास्ता निकालेगा, और अल्लाह ताला उसे वहां से देगा कि वो सोच नहीं सकता। कितनी केस स्टडीज मैं आपको बता सकता हूं। हमारे पास यूथ आती है काउंसलिंग के लिए, अपने मसले शेयर करते हैं, पर्सनल मसले जो मैं बता नहीं सकता। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही होती, हम क्या करें, हम फंस चुके हैं, हमें समझ ही नहीं आ रही हम क्या करें। मैं आपको एक लेटेस्ट केस स्टडी बताता हूं कि देयर वाज दिस सिस्टर जिनकी फैमिली फोर्सफुली उनकी शादी कर रही थी, एंड शी डिडंट लाइक द गाय। ये अच्छी बात नहीं है, औरत से पूछना चाहिए आप शादी करना चाहती हो कि नहीं, इस्लाम ने राइट दिया औरत को, उस पर थोपना नहीं चाहिए। और चूंकि उनकी फैमिली थोड़ी सी जाहिर है नहीं समझती थी इन चीजों को, तो मंगनी भी हो गई थी, कपड़े भी खरीद लिए, सब कुछ कर लिया, उन्हें समझ ही नहीं आ रही थी, मैं औरत जात हूं, मैं वीक हूं, मैं क्या करूं। ऑल वी टोल्ड वाज कि डू दिस जिक्र, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। क्योंकि हज़रत यूनुस को अल्लाह ने उस सिचुएशन से निकाला था, अंधेरे से, मछली के पेट से, इम्पॉसिबल सिचुएशन से। दैट्स इट, एंड शी डिड इट मिरेकुलसली। समथिंग हैपेंड, हालात ऐसे पैदा हुए, वो जहां शादी हो रही थी उन्होंने खत्म कर दी। उन्होंने कहा कि हमें लग रहा है, हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि लड़का लड़की की नहीं बन रही आपस में इतनी, तो बेहतर ये है कि ना किया जाए, स्टेप ही ना लिया जाए।
حالانکہ ان کے پیرنٹس نے کبھی ختم نہیں کرنا. تو یہ ایک کیس اسٹڈی میں نے آپ کو بتائی ہے. ابھی بہت سے یوتھ ہیں جن کے امپاسبل ٹاسک پھنسے ہوئے تھے, لیکن انہیں استغفار کرنے کو کہا, یہ ورد کرنے کو کہا, وہ اس طرح نکلے ہیں کہ وہ حیران ہو گئے کہ یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ, کیسے اللہ نے نکالا ہے ہمیں. اس لیے اللہ کی فورسز کو کبھی بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں, استغفار کو پکڑ لیں, انشاءاللہ یو ول سی دا ریزلٹ. میں ایک واقعہ سنا کے بات کو ختم کرتا ہوں. امام احمد بن حنبل کا ایک بہت مشہور واقعہ. امام احمد بن حنبل از ون آف دا گریٹ امامز, 4 امامز ہیں. امام احمد بن حنبل اتنے مشہور تھے, اتنے فیمس تھے کہ لوگ لٹرلی ان سے ملنے کے لیے دور دراز علاقوں سے آتے تھے, اور تب سواریاں بھی نہیں اتنی ہوتی تھی. تو امام احمد بن حنبل ایک بار عراق کے ایک علاقے میں گئے, اور وہاں پر جب تھک ہار گئے تو ایک مسجد میں جا کر انہوں نے ریسٹ کرنا چاہا. تو ہوٹلز وغیرہ نہیں تھے اس علاقے میں. امام احمد بن حنبل چونکہ کام کے لیے گئے تھے, مسجد میں ریسٹ کر رہے تھے, تو مسجد کا خادم آیا. وہ سب کہتا ہے پتہ نہیں کون شخص ہے, کیونکہ پھٹے پرانے کپڑے تھے, سفر کر کے آئے, تو انہوں نے کہا نکلو باہر, کون ہو تم. اب وہ امام اتنے ہمبل ہوتے تھے, اتنے ہمبل ہوا کرتے تھے, ہمارے بزرگ انہوں نے نہیں بتایا میں امام احمد بن حنبل ہوں. انہوں نے کہا کہ آئی جسٹ وانٹ ٹو ریسٹ اے بٹ. اس نے کہا کہ ریسٹ الاؤڈ نہیں ہے, نکلو یہاں سے, چور چکے آ جاتے ہیں تم جیسے. امام نے ریکویسٹ کی لیکن نہیں. وہ بیچارے اٹھے, جا کر سیڑھیوں پر بیٹھ گئے, وہاں ریسٹ کرنے لگے. وہ بندہ وہاں بھی آ گیا, اس نے ہاتھ پکڑا ان کا, بازو پکڑ کے گھسیٹ کر دھکا دیا کہ نکلتے ہو کہ نہیں نکلتے. یہ کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ امام احمد بن حنبل کے ساتھ. ان امیجنیبل بیہیویئر. اگر اس کو پتہ لگ جاتا ہے امام احمد بن حنبل ہے تو اسی وقت پاؤں پڑ جاتا. لیکن امام احمد بن حنبل کی آپ ہیوملٹی چیک کریں, انہوں نے نہیں بتایا کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے پریشر میں آ کے میری عزت کرے. تو ایک بیکر قریب تھا, جو بیکری والا تھا, وہ روٹیاں لگا رہا تھا, نان شان لگا رہا تھا, رات کا وقت تھا. اس نے دیکھا کہ یہ بھلا آدمی معلوم ہوتا ہے, غریب سا آدمی ہے. اس نے کہا آپ ایسا کریں, آپ میری طرف آ جائیں. امام احمد بن حنبل بڑا خوش ہوئے. کیا دیکھتے ہیں کہ جب وہ اس کی طرف آئے, آ کر بیٹھے, تو وہ بندہ نا استغفار بہت کر رہا ہے, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ توبو الیہ, اور روٹیاں لگا رہا ہے, ساتھ ساتھ نان لگا رہا ہے. تو امام احمد بن حنبل بڑا خوش ہوئے, کہتے کہ او مین آپ بہت زیادہ استغفار کرتے ہیں. تو اس نے کہا کہ اس کی ایک وجہ ہے. امام احمد بن حنبل نے کہا کیا وجہ ہے؟ ہی سیڈ کہ میں نے ایک حدیث سنی. امام احمد بن حنبل اور خوش ہوئے کہ حدیث جانتا ہے بندہ, نیک آدمی ہے, اچھا سناؤ, کیونکہ وہ محدث تھے, مسند احمد انہوں نے لکھی ہے. ہی سیڈ کہ میں نے حدیث سنی ہے کہ اگر کوئی بندہ اللہ سے اپنا کوئی کام کرانا چاہتا ہے تو بہت استغفار کرے. وہ اتنا خوش ہوئے, ہی ہگڈ ہم, ہی سیڈ کہ یار مطلب کمال حدیث سنا دی تم نے, لیکن کام کیا کرانا چاہتے ہو؟ ہی سیڈ میری خواہش ہے امام احمد بن حنبل سے ملو. اینڈ امام احمد بن حنبل لٹرلی کرائیڈ. ہی سیڈ کہ آئی ایم امام احمد بن حنبل, اللہ مجھے لے آیا تمہارے پاس. کین یو بلیو اٹ؟ اللہ اور امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ بھلا ہو اس بندے کا, خادم کا, جس نے دھکے دے کے تمہاری طرف بھیجا. اللہ تعالیٰ دھکے دلوا رہا تھا کہ چلو ادھر, وہ بندہ تمہیں ملنا چاہتا ہے. اور امام احمد بن حنبل سے ملنا آسان نہیں تھا, وہ اس دور کے سیلیبریٹی تھے, بہت بڑے سیلیبریٹی تھے. تو یہ ایک واقعہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. تو اینی وے, ذکر آف اللہ از ویری امپورٹنٹ ٹو انکریز یور ایمان, اس لیے اپنی روٹینز میں اللہ کا ذکر لے کر آئیں. ذکر آف شیطان is going to corrupt you and music is the ذکر of شیطان. So may Allah subhanahu wa ta'ala make us act on whatever said. Jazakumullah khair for coming. Barakallah fi. Subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.